जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी जज ने इस तरह के रिमार्क्स दिए होंगे। ऐसी नौबत आई होगी कि इस तरह के रिमार्क्स देने पड़े होंगे। ये केस इमरान खान साहब से मुलाकात वाला केस है, जिसमें मोअज़्ज़िज़ अदालत ने एक रुकनी कमीशन बनाया था, लेकिन अदालत के कमीशन की भी मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं करवाई गई थी और अब तौहीन अदालत का मामला चल रहा था। इस केस की बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। जज साहब ने क्या कहा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं, लेकिन उससे पहले ये सामने आप देख सकते हैं, कल रात पीटीआई इफ्तार डिनर में बड़े रंग बिरंगे एंकर्स भी बुलाए हुए थे, जो बैरिस्टर गौहर को मशवरे दे रहे थे कि ट्विटर को खामोश करवाएं, अपना ऑफिशियल अकाउंट वापस ले आएं तो आपके सारे मसाइल हल हो जाएंगे। बैरिस्टर गौहर ये सुनने के बाद बहुत खुश हो रहे थे। जुबैर अली खान यंग सहाफी हैं, रिजवान गलजई साहब की भी साथ तस्वीर आप देख सकते हैं। तो ये इन एक व्लॉग के अंदर उन्होंने ये बात की और siyaset.pk आप इसको रिपोर्ट कर रहा है। अब ये जो इफ्तार डिनर था उसमें मैं भी गया हुआ था। आई डोंट नो जुबैर सब किसको कह रहे हैं, लेकिन जो इन्होंने सुना, मैं तो क़यादत के पास ज्यादा नहीं बैठा, हम दूसरी तरफ बैठे हुए थे और दीगर दोस्त जो बात कर रहे थे वहां पे तकारीर वगैरह भी हुई, वो भी हम सुन रहे थे। लेकिन एक चीज मैं आपको बड़े बता सकता हूं और मैं नाम नहीं शेयर करूंगा। एक इमरान खान के बड़े करीबी साथी, बड़े पुराने साथी जिन पे इमरान खान बड़ा ट्रस्ट करते हैं, और वो भी वहां पे आए हुए थे। और उन जो ही मैं अंदर गया, मेरे साथ एक और सहाफी भी थे, और हम लोग जब अंदर गए तो हम जो सबसे पहला टेबल था उसी टेबल के पास वो खड़े हुए थे या बैठे हुए थे। वो आगे दीगर सहाफियों या दीगर क़यादत जो आगे थी उसके पास वो नहीं थे, तो वो वहां पे खड़े हुए थे। तो उन्होंने एक एंकर का नाम लिया, एक इदारे के एक एंकर का नाम लिया, और उन्होंने कहा कि जी वो शख्स भी उधर आया हुआ है, और उसके होते हुए मैं तो कम से कम उसके करीब उस हवा में सांस भी नहीं ले सकता। वो जो लोग हमारे खिलाफ जिस किस्म की बातें करते रहे और जिस किस्म का बदबूदार उनका किरदार रहा, तो लिहाजा मैं तो आगे नहीं जा रहा। ना मैं उस सहाफी का नाम लेता हूं, ना एंकर का, ना ही इनका। मैं सिर्फ ये आपको बता रहा हूं कि बहुत डाइवर्स जो वो कह रहे हैं, रंग बिरंगे, मेरे ख्याल में आई डोंट नो वो किसको कह रहे हैं, लेकिन कम से कम एक सहाफी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक पुराने दरीना साथी खान साहब के, वो भी सख्त किस्म के तहफुजात का इजहार कर रहे थे कि जी वो उधर आया हुआ है, मैं तो उसके साथ भी बैठना पसंद नहीं करता। पर एनीवे, सहाफी तो फिर हर तरह के होते हैं और हर जगह पे आते हैं, हर तरह की बातें करते हैं। और पाकिस्तान में तो आपको पता है सहाफियों को मशवरे देने की भी बड़ी आदत होती है। किसी को कहते हैं ये मशवरा दो, किसी को कहते हैं जी आप हमसे ये मशवरा ले लो। पर एनीवे, ये मैंने जुबैर अली खान साहब की ये स्टोरी देखी, ये उनका तज्जिया देखा, तो उसके बाद मुझे भी याद आ गया कि वहां पे ये वाकया भी पेश आया। अब ये जो अदालत वाला मामला है, इसके ऊपर मैं आता हूं और इसके बाद कुछ मजीद खबरें वो भी आपसे शेयर करूंगा। ये खबर मैं थोड़ी सी आपको पढ़ के सुनाऊंगा ताकि किसी किस्म का कोई शक ना रहे। ये केस वो है कि इमरान खान साहब से जब मुलाकात नहीं करवाएगी, आपको पता है कि मिशाल यूसुफजई साहब ने केस दायर किया कि मैं इमरान खान साहब की वकील हूं। वहां पे ये बहस हुई कि जी ये वकील हैं या नहीं है। उन्होंने फिर अदालत ने ये कहा कि या तो इमरान खान साहब को वीडियो लिंक के जरिए पेश किया जाए या जाती हैसियत में पेश किया जाए। नहीं पेश किया गया। अदालत सरदार एजाज इसाक साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, वो बड़े इसके ऊपर भरम हुए। उन्होंने कहा कि जनाब ये क्या है, हाई कोर्ट फैसला दे रही है और आप कुछ नहीं कर रहे। फिर उन्होंने अपनी जो लॉ क्लर्क हैं मिस बंगश साहिबा, उनके ऊपर मुश्तमिल एक रुकनी कमीशन बनाया कि उनकी आप मुलाकात करवा दें। वो गई वीकेंड के ऊपर, 3 घंटे उनको वहां पे वेट करवाया गया, लेकिन उनकी भी मुलाकात नहीं करवाई गई। ये हाई कोर्ट का हुक्म था। अब इसके ऊपर तौहीन अदालत का मुकदमा आगे प्रोसीड करना था। उसकी जो कॉज लिस्ट थी उसको ही मनसूख कर दिया गया, यानी मुकदमे को उड़ा दिया गया। आज मुकदमा सुना नहीं जाएगा। उसके ऊपर सरदार एजाज इसाक साहब ने आज जो रिमार्क्स दिए हैं वो मैं जरा आपको सुनाता हूं। तौहीन अदालत केस की कॉज लिस्ट मनसूखी का मामला ये करने के बजाय मेरी अदालत की बुनियादों में बारूद रख के उड़ा देते। ये उन्होंने कहा कि भाई ये आप अदालत की बुनियादों में एक दफा ही बारूद लगाएं और उड़ा दें इस अदालत को, क्यों रोज रोज ये कर रहे हैं। मैं थोड़ी सी आपको खबर पढ़ के सुनाता हूं। ये जियो न्यूज रिपोर्ट कर रहा है। अदालत के हुक्म के बावजूद बानी पीटीआई से मुलाकात न करवाने पर तौहीन अदालत की केस की कॉज लिस्ट मनसूख करने पर अदालत के तलब करने पर डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुल्तान महमूद अदालत में पेश हुए। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने स्टेट काउंसिल से इस्तफसार किया, जो कुछ हुआ है क्या आप इसमें मुलविस हैं कि आपने किसी के कहने पर कॉज लिस्ट मनसूख की। डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल ने अदालत को बताया कि हमें चीफ जस्टिस
ऑफिस से हदायत आई थी, चीफ जस्टिस ऑफिस से कहा गया कि लार्जर बेंच बना दिया गया है, अब इस केस की कॉज लिस्ट मनसूख कर दें। जस्टिस सरदार एजाज इसाक ने पूछा कि केस मुंतकिली के लिए मुतफरिक दरखास्त किस कानून के तहत दायर की गई? क्या रियासत जज की मर्जी के बगैर केस लार्जर बेंच में मुंतकिल करने की हमायत करती है? फाजिल जज ने रिमार्क्स दिए कि ये करने के बजाय आप मेरी अदालत की बुनियादों में बारूद रख के उड़ा देते हैं। आगे उन्होंने कहा, हम बुनियादी सवालात ही तय नहीं कर पाते, हर 10 साल बाद बुनियादी असूलों पर उसी मुकाम पर खड़े हो जाते हैं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज का कहना था, इससे बड़ी हमाकत नहीं कि कानून की अमलदारी के बगैर मईशत की तरक्की करे, यानी कानून की अमलदारी नहीं हो और मईशत मुल्क में तरक्की करे। ये मेरी जात या मेरे इख्तियारात का मसला नहीं है, बल्कि ये मामला हाईकोर्ट की तौकीर का है। क्या इस तरह अवाम का निजाम इंसाफ पर यकीन जो है वो पुख्ता होगा या वो यकीन करेंगे? आगे उन्होंने कहा कि इस मौके के ऊपर मिसाल यूसुफजई साहिबा बोली कि हमारे साथ बाहर ये हो रहा है तो बानी पीटीआई इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ जेल में ये लोग क्या करते होंगे? अदालत ने कहा कि आप वो बात कर रही हैं, हमें तो अपने इदारे की फिक्र हो गई है। उन्होंने कहा, जी आप अपनी बात करिए, हमें तो अपने इदारे की फिक्र हो गई है। ये हाई कोर्ट का जज कह रहा है। गाइडेड मिसाइल आपकी तरफ जा रहा था, वो अब हमारी तरफ आ रहा है। आगे अदालत ने कहा कि जनाब, आप एक चीज को अना का मसला बनाकर जो कुछ कर रहे हैं वो हाई कोर्ट के बखिए उधेड़ देगा, यानी आप हाई कोर्ट को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, निजाम इंसाफ को, निजाम कानून को बर्बाद कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को तहरीरी जवाब जमा करवाने का जी हुक्म दिया और साथ एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद से भी जवाब तलब कर लिया और पूछा कि क्या चीफ जस्टिस के पास एक जज के पास जेर समात केस इसकी यानी उसकी मर्जी के बगैर दूसरे जज को मुंतकिल करने का इख्तियार है? अदालत का कहना था, अब ये रिमार्क्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, मोजिस जज साहब अदालत में बैठे हुए कह रहे हैं। अदालत का कहना था कि फर्ज करें मुस्तकबिल में एक निहायत करप्ट चीफ जस्टिस हो तो क्या उसके पास केस इस तरह मुंतकिल करने का इख्तियार होगा? एक पार्टी के 3 केसेस हों, चीफ जस्टिस को दरखास्त दें तो जेर समात केस मुंतकिल हो सकता है। क्या आप करप्शन और उकबरा परवरी के दरवाजे खोल रहे हैं? उन्होंने ये कहा कि खुदा न खास्ता अभी जो चीफ जस्टिस है उनको उन्होंने नहीं कहा। आपको पता है चीफ जस्टिस को लाहौर हाई कोर्ट से वो आए थे और उनको यहां पे चीफ जस्टिस बना दिया गया और पहले ही ये जुबान ज़द-ए-आम था कि जो लाहौर से जज साहब आएंगे उनको ही बनाया जाएगा और वो मामला अब सब जुडिस अदालत में चल रहा है, मौजूद अदालत सुप्रीम कोर्ट देखेगी और खुदा न खास्ता उन्होंने मौजूदा नहीं कहा, उन्होंने कहा जी मुस्तकबिल में अगर कोई करप्ट चीफ जस्टिस आ जाए तो वो क्या उसके पास ये इख्तियार होगा कि वो इस तरह चीजों को मूव अराउंड कर दे। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान का कहना था कि ये इंसाफ की अदालत को गुमराह करने के भी मुतरादिफ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट रूल्स में नहीं है कि जज की मर्जी के बगैर चीफ जस्टिस केस ट्रांसफर कर दे। आप एक चीज को अना का मसला बनाकर जो कुछ कर रहे हैं वो अदालत के बखिए उधेड़ देगा। आगे उन्होंने ये भी कहा कि रियासत ने अगर फैसला कर लिया है कि उन्होंने अना की जंग जीतनी है तो मेरा यहां बैठने का कोई फायदा नहीं। आगे जो उन्होंने रिमार्क्स दिए ये भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं। अगर बड़े साहब की मर्जी कहीं और है, वो कहें कि मैं केस अपने पास ले लूं, जज रजिस्ट्रार ऑफिस के मरहूने मिन्नत है, ये क्वेश्चन वो कर रहे हैं। ऑफिस फैसला करेगा कि जज ने केस सुनना है या नहीं सुनना है। क्या कॉज लिस्ट फैसला करेगी कि अदालत इंसाफ करेगी या नहीं करेगी? उन्होंने डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल जो थे उनसे मुखातिब करते हुए ये सब कुछ कहा और आगे उनका ये कहना था कि हमने चीफ जस्टिस ऑफिस से हदायत के लिए मामला भेजा, केस लार्जर बेंच को मुंतकिल करने का कहा गया, जिस पर जस्टिस सरदार इसाक खान का कहना था कि लार्जर बेंच जो कार्रवाई कर रहा है वो इस अदालत की तौहीन में कर रहा है। कॉज लिस्ट मंसूख करके केस ट्रांसफर करने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज कर रहा हूं। उन्होंने आगाज कर दिया जनाब तौहीन अदालत की कार्रवाई का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान से मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत की कॉज लिस्ट मंसूख होने से मुतल्लिक केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी। अब इससे आप अंदाजा लगा लें कि ये इतनी फ्रस्ट्रेशन, इतनी जो बातें इस तरह की वो कर रहे हैं, ये कोई आम बंदा नहीं कर रहा, ये कोई मजिस्ट्रेट की अदालत नहीं कर रही, ये कोई आम किसी कोई सरकारी बंदा नहीं कर रहा, कोई वकील नहीं कर रहा, ये मुल्क की हाई कोर्ट का जस्टिस कर रहा है। और यहां पे ये कहते हैं जी वो बच्चे बन गए पीटीआई वाले, वो ऐसे नाराज होकर बैठ जाते हैं, वो वैसे नाराज होकर बैठ जाते हैं। जब ये हालात हों
کہ ہائی کورٹس کے جو ہے ان کے اندر یہ کچھ ہو رہا اور موزز جج صاحبان اس قسم کے ریمارکس دے رہے ہوں تو پھر تو بحث تو ہوگی ملک کے اندر، یہ سارے کوشچنز تو ہوں گے کہ یہ جو حکومت ہے پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی، یہ معاملات کو کیسے چلانا چاہتی ہے۔ کیا آپ نے آج تک پہلے کبھی اس طرح کے ریمارکس سنے کہ ایک موزز جج کہہ رہا ہو اعلیٰ عدلیہ کہ بھائی تم لوگوں نے جو حالت کر دی ہے سیدھا بارود لگاؤ میری عدالت کے نیچے اور میری عدالت کو اڑا دو۔ اب حکومت کے معاملات تو آپ نے سن ہی لیے، جو عدالت کے اندر جو جس قسم کی چیزیں چل رہی ہیں۔ اب یہ معاملہ یہ بھی ریلیٹڈ ہے، پنجاب حکومت سے ریلیٹڈ ہے، اڈیالہ جیل مریم بی بی کے انڈر آتا ہے، ان کی حکومت کے اندر آتا ہے۔ پر اینی وے جہاں پہ بہت سارے اس طرح کے کام ہو رہے ہیں، بڑے اچھے کام بھی ہو رہے ہیں، پنجاب میں بڑی ترقی بھی ہو رہی ہے، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے بڑے بڑے اشتہارات بھی اخبارات میں چھپے، بتایا گیا کتنی ترقی ہو رہی ہے۔ تو ایک اور اچھی خبر میں نے دیکھی تو وہ میں نے سوچا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ چاہت فتح علی خان صاحب نے میوزک کے ساتھ ساتھ اب جو ہے ایکٹنگ اکیڈمی بھی لانچ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو ونس اگین گڈ نیوز فار پاکستان، بڑا نام ہے موسیقی کا، ایکٹنگ کا، اور جہاں پہ جمہوریت اتنے اچھے طریقے سے چل رہی ہے، جہاں پہ سارا نظام انصاف اتنے اچھے طریقے سے چل رہا ہے، میرے خیال میں اس میں یہ ایک بڑا اچھا اضافہ ہے کہ اس ماحول کے اندر جہاں پہ نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے مجھے آپ کو پوری قوم کو جمہوریت کے اوپر لیکچرز دیتے ہیں، جمہوریت کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں، ہم اس سے مستفید ہوتے ہیں، تو اس موقع کے اوپر اگر چاہت فتح علی خان صاحب ملک بھر میں لوگوں کو میوزک سکھائیں گے اور ایکٹنگ سکھائیں گے تو میرے خیال میں یہ بھی اسی لیول کی چیز ہے جس لیول کی جمہوریت نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں ہم دیکھ رہے ہیں، جس لیول کی جمہوریت کا مظاہرہ وہ کر رہے ہیں، تو اسی لیول کے اور اسی ٹکر کے میوزیشین ہیں چاہت فتح علی خان صاحب بھی اور ایکٹر ہیں، اور انہوں نے بھی اب اپنی اکیڈمی لانچ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سو اے گڈ نیوز فار پاکستانیز۔ ایک اور اچھی خبر اس کے ساتھ، عالمی بینک نے پاکستان کے لیے $102 ملین قرض کی منظوری دے دی۔ یہ مائکرو فائنینسنگ وغیرہ میں یوز ہوگا، میرے خیال میں لوگوں کو آگے قرض وغیرہ شاید اس سے دیے جائیں، تو یہ بھی ایک اچھی خبر ہے، بڑی خبر ہے۔ پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جو ہی ہمیں قرض ملتا ہے ہماری باتیں یہاں تک پہنچ جاتی ہیں، اور پروٹوکول ہمارے جو ہوتے ہیں وہ ایک طرح سے ہم گارنٹی ہو جاتا ہے کہ جناب اگلے 2 مہینے تک پروٹوکول ہمارے حکمران انجوائے کر سکیں گے۔ کل جو پارلیمنٹ کا ان کیمرہ اجلاس ہوا، وہاں پہ اگر آپ گاڑیاں دیکھ لیتے، پروٹوکول دیکھ لیتے، تو پتا چلتا ہے کہ جناب شاید امریکہ کو ہم قرضہ دیتے ہیں ہر سال، اتنے ہمارے وہاں پہ لوگوں کی گاڑیاں تھی، اتنا پروٹوکول تھا، ایسا تو کبھی یورپ کے بھی کسی ملک میں نہیں میں نے دیکھا۔ ساری زندگی وہاں پہ رپورٹنگ کرتے ہوئے، وہاں پہ گھومتے پھرتے گزار دی، جرنلزم کرتے ہوئے گزار دی، لیکن یقیناً رشک آتا ہے اپنے ملک کے اوپر، فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے حکمران اتنی بڑی بڑی گاڑیوں میں، اتنے بڑے بڑے قافلوں میں، پوری روڈیں بلاک ہو جاتی ہیں، برطانیہ کی کوئن جاری ہوتی ہے یا برطانیہ کا کنگ جا رہا ہوتا ہے، کبھی ایسا پروٹوکول نہیں دیکھا جو یہاں پہ ہمارے ایک گریڈ 22 کا کوئی سیکٹری افسر جا رہا ہو، یا کوئی جج جا رہا ہو، یا کوئی جنرل جا رہا ہو، یا کوئی اسپیکر جا رہا ہو، یا کوئی وزیر اعظم جا رہا ہو، یا کوئی یہاں پہ چیئرمین سینٹ جا رہا ہو، ان کے جو ہم پروٹوکول دیکھتے ہیں تو یقیناً یہ ہمارے لیے ایک فخر کا مقام ہوتا ہے کہ ہمارا پروٹوکول دیکھیں۔ آپ کیا باتیں کرتے ہیں اپنی معیشت کی، اپنی جمہوریت کی، مغربی جو ہے روایات کی، اور یہ اور وہ، ادھر آئیں اور ادھر دیکھیں اور آپ کو پتہ چلے کہ حکمرانی ہوتی کیسے ہے۔ ایک اور چیز، اسی قسم کی خبریں ہیں، ان کا تسلسل، جہاں پہ ہمارے حکمرانوں کے مفادات، مفادات میں اپنا ورڈ واپس لیتا ہوں، ہمارے حکمرانوں کے حقوق جو آئین ان کو دیتا ہے، وہ سارے اختیارات استعمال کرتے ہیں کیونکہ آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جناب اس کو یہ چیز ملے گی۔ آئین کے اندر وہ تبدیلیاں بھی کر دیتے ہیں کہ جی چیئرمین سینٹ کو اتنا پروٹوکول دیا جائے، اتنے نوکر دیے جائیں، یا MNS کی تنخواہوں میں اتنا اضافہ کر دیا جائے، MPS کی تنخواہوں میں اتنا اضافہ کر دیا جائے۔ یہ سب کچھ آئین کے مطابق ہوتا ہے کیونکہ یہ آئین کے اندر لکھا ہوا ہے اور اسی کے مطابق وہ تمام یہ مراد لیتے ہیں۔ دوسری جانب اسی آئین کے اندر جو عوام کے حقوق لکھے ہوئے ہیں اس پہ کس حد تک عمل ہوتا ہے۔ اب آپ یہ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، آپ سرکاری محکموں کو تو چھوڑ دیں، یہ خبر سامنے آپ دیکھیں، جدہ سے اسلام آباد آنے والے عمرہ زائرین 4 دن سے پرواز کے منتظر ہیں جناب، اور وہ پریشان ہیں، اور ایکسپریس نیوز نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ نجی ایئر لائن کی پرواز تاخیر کا شکار ہے اور پرواز کا وقت 5ویں مرتبہ تبدیل کیا گیا ہے۔ 4 روز سے یہ لوگ بیچارے جدہ کے ایئرپورٹ کے اوپر، میں ذلیل و خوار تو نہیں کہوں گا، پاکستانی ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، اس لیے کہ پاکستان کی میں بہترین جمہوریت انجوائے لوگ کر رہے ہیں، تو جدھر بھی پاکستانی جاتے ہیں وہ انجوائے کرتے ہیں۔ پرواز کا وقت بار بار تبدیل کیے جانے کی وجہ سے جدہ سے اسلام آباد آنے والے مسافروں کا 3 دن کا انتظار 4تھے دن میں داخل ہو گیا، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ آج وہ آئیں گے۔ اب یہ ایک نجی ایئر لائن کی پرواز ہے، لیکن میں آپ کو چھوٹی سی یہ مثال میں نے اس لیے دی کہ جو مغرب کے حکمران ہیں، اتنے بدقسمت اور بے توقیر قسم کے حکمران ہیں، ان کو پروٹوکول نہیں ہوتا، لیکن مغرب میں وہاں کے جو قوانین ہیں
ان قوانین کے تحت اگر آپ کی فلائٹ 2 گھنٹے بھی لیٹ ہو جائے تو آپ کمپنسیشن جو ہے لے سکتے ہیں. ایئر لائن کو آپ ایسا جرمانہ پڑے گا, لوگ وہ چیز کلیم کریں گے کہ ان کو پتا چلے گا کہ جناب کیسے آپ ایسے کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں ایشو یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ عام بندے کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے. یہاں پہ تو بس حکمرانوں کے پروٹوکول ہیں, حکمرانوں کا تحفظ ہے. یہاں پہ ایک دفعہ ایک ایئر لائن کے ساتھ میں کسی اور شہر گیا, ادھر 1 یا 2 دن کے بعد ہم نے واپس آنا تھا. جس دن واپس آنا تھا پتہ چلا کہ جی وہ فلائٹ ہی کینسل ہو گئی. اب 2 دن کے بعد وہ فلائٹ آئے گی. اگر 2 دن کا آپ ڈیلے کر دیں مغرب میں کسی فلائٹ کے اندر تو آپ اتنی اس میں کمپنسیشن لے سکتے ہیں. انہوں نے آپ کو ہوٹل میں بھی رکوانا ہے اور سب کچھ کرنا ہے. لیکن یہاں پہ یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے نا. کسی بندے نے, لوگوں نے اس کے اوپر زیادہ مائنڈ بھی نہیں کیا. یہ ایک روٹین بن گیا, اس لیے کہ عام بندے نے یہاں پہ دھکے کھانے ہیں. کنزیومر کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے, عام شہری کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. آئین کی کتنی پروٹیکشن ہے وہ جج صاحب کے ریمارک سے آپ کے سامنے ہے. تو یہ صورتحال ہے جن ممالک کے اندر حکمرانوں کے بڑے بڑے پروٹوکول ہوں, حکمران عیاشیاں کر رہے ہوں, ان کے بڑے بڑے محل ہوں, حکمران جو ہے ان کے بڑے بڑے قافلے ہوں. ان ممالک میں عام عوام کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے پاکستان کے اندر پاکستان کی عوام کے ساتھ ہو رہا ہے.